शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बरादरान व खारान ईमानी, सलामुन अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज आपकी खिदमत आलिया में बिस्मिल्लाह से वन्नास तक दरस तफसीर कुरान मजीद की नशिस्त नंबर 345 के साथ हाजिर खिदमत हूँ। और आज हम वर्चुअली सूरह मुबारक अन-नबा की सारी की सारी आयात की तफसीर पढ़ेंगे। ये 40 आयात है। सूरह मुबारक अन-नबा मक्की सूरा है। और दर्स वो दे दें तोहफ़े दरवेश। और इस सूरे में जो आयात हैं 40 हैं, रुकू 2 है। इसका शान नुज़ूल का जो नंबर है वो 80 है। और अब जो नंबर इसका है वो 78 है। इस सूरह मुबारका की खूबी ये है कि 30वां पारा आखिरी पारा इससे शुरू होता है। और ये जो सूरह मुबारका है, इस सूरह मुबारका को नबा अज़ीम या नबा वाला या अम्मा वाला सूरा भी कहते हैं। इस सूरा की खुसूसियात में ये है कि क़यामत के बारे में तज़किरा है। नबा अज़ीम क़यामत को भी कहते हैं। और नबा अज़ीम मौला अली अलैहिस्सलाम की विलायत को भी कहते हैं। ये सूरह सुआल भी है, इसको तसाउल भी कहते हैं। नबा कहते हैं खबर को, अम्बा जमा है। ये जो अरबी के टीवी आप देखते हो उनमें आता है अल अम्बा, दी न्यूज़। इमाम सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो शख्स सूरह मुबारक नबा को हर रोज़ पढ़ेगा, 1 साल के अंदर ज़ियारत बैतुल्लाहिल हराम उसे नसीब होगी। हमें तो हर रोज़ पढ़ना चाहिए, इसलिए कि लगता है कि 1441 हिजरी में हम महरूम में ज़ियारत खाना खुदा होने जा रहे हैं, ताकि इस सूरह मुबारका की बरकत से मुअज्जज़तन हम ज़ियारत से मुशर्रफ हो जाएं बैतुल अतीक खाना काबा की। जो बंदा डेली सूरह मुबारक अम्मा यतसाअलून को पढ़ेगा, उसे शराबन तहूरा से सरफराज किया जाएगा, सैराब किया जाएगा बरोज़े क़यामत। हुजूर ने फरमाया, सूरह नबा जो याद कर ले और तिलावत करे बरोज़े महशर, जितना नमाज हाय फ़राइज़ का सवाब होता है उम्र भर की, उतना सवाब इस हाफिज़ नबा को क़राअत व हिफ्ज़ नबा के एवज़ होगा। जन्नत में ये बंदा दाखिल होगा। जो बंदा इस नीयत से पढ़े कि वो बेदार हो, तो बेदारी उसे नसीब होगी। सफ़र में अगर कोई तिलावत करेगा तो अमन में रहेगा, चोरों डाकुओं राज़नों से महफूज होगा। अभी जो हालात अमेरिका में चल रहे हैं, जो राइट्स चल रहे हैं, जो गोलियों की आवाज़ें हम सुन रहे हैं, जो लूट मार का बाज़ार गर्म है, इसमें आप इस सूरह मुबारका को पढ़ लीजिए, अल्लाह आपकी हिफाजत फरमाएगा। डिप्रेशन का इलाज भी नमाज असर के बाद अगर कोई पढ़े तो डिप्रेशन का इलाज हो जाता है। ईमान भी मजबूत होता है। जो शिकम के अमराज रखते हों वो इसके पानी दम करके पानी को पिए, 11 मरतबा पानी दम करके पिए, तो जो अजियत देने वाले जानवर हैं, खा वो इंसान नुमा क्यों ना हो, वो भाग जाएंगे और अल्लाह आपको महफूज व मसून व मामून
फरमा देगा। क्योंकि ये सूरतें जो पढ़ रहे हैं हम, मैं डेली बेसिस पे अर्ज कर रहा हूँ। आज मैं थोड़ी सी माजरत भी चाहता हूँ, ज़रा रास्ते में देर हो गई, मैं ब्रुकलिन से आया हूँ तो ज़रा लेट हो गया, 10 मिनट देर से मैंने ये दर्स शुरू किया है। अल्लाह करीम आपको इसका अजर देगा जो आप मुआवनत फरमा रहे हैं। मुझे बहुत लोगों ने बताया कि आप लोग देख रहे हैं दर्स को। आज बल्कि कारी मोहम्मद एजाज साहब से, हाजी मोहम्मद रज़ाक गुजर साहब से दोपहर को मुलाकात भी हुई, आगा सैयद मोहम्मद असगर नकवी नजफ़ी साहब से बात भी हुई और आगा खाबर अली खाबरी से भी बात हुई। हाजी मोहम्मद नज़ीर चट्ठा की कॉल्स मिस हुई, मैं माजरत चाहता हूँ, ज़रा कल और आज कुछ मसरूफियत ज़्यादा थी, कॉल बैक नहीं कर सका। वो भी देखते हैं डेली माशाल्लाह। मैं दुआ भी करता हूँ इनके लिए। सैयद सजाद हुसैन शाह ऑफ मंडी बहाउद्दीन जो नकवी हैं, उनके लिए भी दुआ को, उनकी वालदा माहिदा के लिए ख़ास तौर पे सेहत की दुआ करता हूँ। मेरे कॉलेज के दोस्त हैं सैयद ज़िले हसनैन शाह शिराजी आप खुशाब, आज उन्होंने भी कॉल फरमाई थी, वो भी देखते हैं दर्स। उनकी बेगम साहबा अलील भी हैं, अल्लाह उन्हें शिफा दे, अल्लाह करीम उनके रिज़्क़ माल में भी बरकत दे। इसी तरीके से बहुत सारे दोस्त अहबाब ने माशाल्लाह जो देखते हैं ये दुरूस, बहुत इनकरेजमेंट की है। मैं बड़ा ममनून हूँ मोहम्मद जुल्फ़िकार हुसैन का, मलिक अमीर मोहम्मद ख़ान का, हमारे परवेज़ एहसन रिजवी का, जो इन दुरूस को देख सुन रहे हैं, अल्लाह उन्हें अजर देगा। आगा वसीम अब्बास मलिक के घर वाले, हमारे ख़ुद घर वाले, और इसी तरीके से हमारी फैमिलीज़ हैं बहुत सारी, जैसे आमिर काज़मी, अली गौहर काज़मी की फैमिली हो, अली गौहर की वालदा माहिदा। मुझे आज ये अफसोसनाक ख़बर भी मिली है कि उनकी खाला का इंतकाल हो गया। इंशाल्लाह हम फातिहा पढ़ेंगे थोड़ी देर में, उनकी खाला का भी, इरम काज़मी की खाला का भी फातिहा पढ़ेंगे। और इसी तरीके से मेरे भाई अलहाज जवार मलिक साबिर हुसैन इब्ने जवार जाफ़र हुसैन आफ पदराड़ खुशाब मैनचेस्टर में वफ़ात पा गए हैं, वो दफन हो गए हैं, उनका भी हम फातिहा पढ़ेंगे। और इसी तरीके से सैयद जुल्फ़िकार अली शाह काज़मी इब्ने सैयद मंजूर शाह काज़मी आफ डस्का का भी हम आज फातिहा पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। सिब्ते शाह, शाहिद शाह और तनवीर शाह की वालदा माहिदा का भी हम इंशाअल्लाह फातिहा आज पढ़ेंगे। रफ़िया बेगम बिनते अब्दुल हक के लिए दुआए मग़फ़रत करेंगे। चौधरी एहसन इम्तियाज़ के लिए भी, मौलाना मलिक सफ़ीर हुसैन अलवी के लिए भी, आगा सैयद सजाद अली शाह जाफ़री और दीगर जो मंजूरीन मंजूरात हैं, सब के लिए हम फातिहा भी पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। आज के दर्स को भी हम उन्हीं को जिनका जिक्र किया है डिवोट करेंगे। और जो नाज़रीन नाज़रात हमारे देख सुन रहे हैं, आप सब के मरहूमीन मरहूमात, हम सब के मरहूमीन मरहूमात को बख्शेंगे। इस गए गुज़रे ज़माने में मैं बड़ी खुशी महसूस कर रहा हूँ कि आप हज़रात ख़वातीन काफ़ी दिलचस्पी ले रहे हैं। मुझे आज ये इत्तला मिली कि काफ़ी लोग दर्स देख रहे हैं, अल्लाह आपको अजर दे, जज़ा दे। मौलाना अली रज़ा अलवी साहब का भी शुक्रगुज़ार हूँ कि फ़िलहाल वो मेहरबानी कर रहे हैं, शाम की जो नशरियात हैं वो इन्हें भेज रहे हैं। आइए दर्स शुरू करते हैं। ये दुरूस तकरीबन छोटे छोटे मिनी दुरूस हैं, 21 दर्स और है, आज के बाद 20। इन 20 दर्सों में लोगों को कहिए आ जाए। आज के दर्स में हम सूरह अन-नबा को पढ़ेंगे। याद रखें कि ये नबा है, नबा जब हमजा पे कसर होता है तो नबइल अजीम हो जाएगा, नबा नहीं होगा, नबा। इंशाल्लाह जो सखावतुल कुरान पेंडिंग पड़ा है वो शुरू होगा, और फिर सखावतुल फुरकान। तो सखावतुल फुरकान में इंशाल्लाह हम हिंदी की चिंदी निकालेंगे, यानी हर लफ्ज़ पर हम रुकेंगे, हर हर्फ पर रुकेंगे, हर एक पर तजवीद का रूल अप्लाई करेंगे, हर एक पर सर्फ व नहव व मंतिक़ व फ़लसफ़ा के क़वानीन, मानी बयान के बदीअ के क़वानीन
امپلیمنٹ کریں گے، اپلائی کریں گے، شان نزول بتائیں گے انشاءاللہ، رک کے آرام آرام سے وہ درس ہوگا۔ تو اب یہ درس ذرا جلدی جلدی ہم ختم کرنا چاہ رہے ہیں، اور آپ ذرا کالز کیجیے، لوگوں کو مہربانی کیجیے۔ بہت میں شکر گزار ہوں جو خادم القرآن خاور علی خاوری صاحب کا، جو مہربانی کر رہے ہیں، ماشاءاللہ بہت ساتھ دے رہے ہیں، اور دیگر جو خدام القرآن ہیں، جن میں سید اصغر صاحب بھی ہیں، آغا مختار بھی ہیں، حاجی رزاق بھی ہیں، حاجی نذیر بھی ہیں، ملک امیر محمد خان ہیں، ان کے فرزند ہیں، اسی طریقے سے محمد ذوالفقار حسین ہیں، پروفیسر راجہ حسن رضا ہیں، ذل حسنین شیرازی ہیں، اور عمران مہدی، تسنیم الزمان وغیرہ۔ اللہ کریم آپ تمام حضرات و خواتین کو اجر دے، جزا دے۔ ابھی میں بس چند منٹ کے لیے تطبیق شروع کروں گا، کیونکہ یہ چھوٹے چھوٹے دروس تقریباً یہ قیامت کے بارے میں ہیں صورتیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو یاد قیامت سے سرشار فرمائے، اور قیامت کے دن کے لیے اعمال صالحہ کی صورت میں زاد راہ اکٹھا کرنے کی توفیق خیر نصیب فرمائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سہارا اللہ کے نام کا جو رحمان الرحیم ہے، یا شروع اللہ کے نام سے جو رحمان الرحیم ہے، یا ساتھ اللہ کے نام کے جو رحمان و رحیم ہے، یا استعانت اللہ کے پاک نام کی جو رحمان الرحیم ہے۔ اما اصل میں ہے ان ما، یہ نون اور میم ادغام ہو گئے۔ اما یعنی فار وچ، جس کے لیے۔ اما یتساءلون، یہ لوگ آپس میں کس چیز کے بارے میں سوال کرتے ہیں۔ تساؤل کہتے ہیں ایک دوسرے سے سوال کرنا۔ اما یتساءلون، یہ لوگ آپس میں کس چیز کا سوال کرتے ہیں۔ عن النبأ العظیم، ایک بڑی خبر کا حال پوچھتے ہیں۔ الذی ہم فیہ مختلفون، جس میں لوگ اختلاف رکھتے ہیں۔ عرض کر چکا ہوں حضرت علی کی ولایت میں بھی اختلاف ہے، قیامت کے امور میں بھی اختلاف ہے۔ الذی ہم فیہ مختلفون کلا سیعلمون، یہ ان قریب جان لیں گے۔ کلا دراصل آتا ہے سی، لک ٹو دیم، کبھی ہرگز کے معنی میں۔ کلا، یہ دیکھ لیں گے، دیکھو۔ سیعلمون، ان قریب انہیں علم ہو جائے گا۔ ثم کلا سیعلمون، پھر ضرور انہیں معلوم ہو جائے گا۔ الم نجعل الارض مہادا، کیا معلوم ہوگا؟ الم نجعل الارض مہادا، کیا ہم نہیں بنائیں گے زمین کو بچھونا؟ مہد کہتے ہیں پنگھوڑے کو، گہوارے کو، مہاد بچھونا۔ والجبال اوتادا، اور پہاڑوں کو زمین کی میخیں ہم نے نہیں بنایا۔ نہیں بنایا، معاف کرنا، بنائیں گے نہیں۔ الم نجعل، علم ماضی کے لیے تھی۔ الم نجعل الارض مہادا، کیا ہم نے زمین کو بچھونا نہیں بنایا؟ والجبال اوتادا، کیا ہم نے پہاڑوں کو میخیں نہیں بنایا؟ وخلقناکم ازواجا، اور کیا تمہیں ہم نے جوڑا جوڑا پیدا نہیں کیا؟ یہ سوال آ رہا ہے۔ اب آگے اس بات کی صورت میں ہے وَخَلَقْنَاكُمْ أَزْوَاجًا وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا، اور تمہاری نیند کو آرام کا باعث قرار دیا۔ وہ کوشچنر ہے، یعنی سوال ہے یہ، مگر آگے اس بات ہے، مگر وہ استفہام انکاری رہے گا۔ وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا، اور ہم نے تمہاری نیند کو آرام کا ذریعہ بنایا، سبات۔ وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا، اور رات کو ہم نے تمہارے لیے لباس بنایا۔
लिबास से मुराद पर्दादारी। वजअलना नहारा माशा, और हमने दिन को तुम्हारे लिए जरिए माश बनाया। वबनैना फौककुम सबन शिदादा, और बनाए हमने तुम्हारे ऊपर 7 शदीद आसमान। वजअलना सिराजम वहाजा, और हमने सूरज को बनाया शोले फेंकने वाला, दहकता हुआ चराग। वअनज़लना मिनल मुअस्सिरात माअन सज्जाजा, और हमने बादलों से मूसलाधार पानी बरसाया। लिनुखरिज बिही हब्बन व नबाता, ताकि उसके ज़रिए सब्जी और बाग, नबात असल में सब्जी, हब्बन दाने, लिनुखरिज बिही हब्बन, ताकि हम दाने निकालें, सिट्टे निकालें, व नबाता, और सब्जियाँ निकालें। व जन्नातिन अल्फाफा, अल्फाफ लिफाफा से है, हम गुत्थम गुत्था हम बाग बनाए। इन यौम फसल कान मीक़ाता, फैसला का वक्त मुकर्रर है। ताकीक, फैसला का वक्त, मीक़ात, इन सलात कानत अलल मोमिनीना मीक़ाता, मौक़ूता, मौक़ूता, मीक़ाता। मीक़ात जाए ज़र्फ है, मौक़ूता जो फ़र्ज की गई हो। यौम युनफ़क़ु फ़िस्सूर फ़तातून अफ़वाजा, उस दिन, ये वो दिन है, युनफ़क़ु फ़िस्सूर, सूर फूंका जाएगा, फ़तातून अफ़वाजा, तुम सारे के सारे कब्रों से निकल के फौज दर फौज, दस्ता दर दस्ता आ जाओगे। फ़ुतिहत समाओ, और आसमान खोल दिए जाएंगे, फ़कानत अबवाबा, वो दरवाजे बन जाएंगे। वसुय्यरत अल जिबालो फ़कानत सराबा, और पहाड़ों को, जबल की जमा जिबाल, पहाड़ चला दिए जाएंगे, चल जाएंगे, फ़कानत सराबा, वो मिट्टी या रेत की तरह हो जाएंगे। इन जहन्नम कानत मिरसादा, ताकि जहन्नम ताक लगाए बैठी होगी। लित्तागीन माआबा, तागियों के लिए, बागियों के लिए वो ठिकाना होगी। लाबिसीन फिया अहकाबा, उसमें हकब रहेंगे। हकब 1000 साल का होता है, अहकाब हजारों साल। लाबिसीन रहेंगे, ये फे के साथ लाबिस रहने वाला, सीन के साथ लाबिस पहनने वाला। ला यज़ूक़ून फ़िहा बरदन वला शराबा, न ठंडा मज़ा होगा वहाँ, न कोई खौलता हुआ पानी होगा, न कोई और चीज़ होगी, न पानी होगा। इल्ला हमीमन गस्साक़ा, खौलता हुआ होगा, बहती हुई पीप होगी। बर्दन ठंडा, शराबा पानी, खौलता हुआ भी कहा है वाज़। इल्ला हमीमन, मगर बहती हुई पीप। व गस्साक़न, हमीम बहते हुए पानी को भी कहते हैं, और गस्साक पीप के माने में भी आता है। शराबा पीने का, वहां ठंडक का मजा न चखेंगे। बर्दन ठंडा, शराबा पीना। इल्ला हमीमन, मगर सिवाय बहती हुई पीप के, गस्साका खौलते हुए पानी के, और पीप के कुछ नहीं मिलेगा। जज़ाम विफाका, ये जजा होगी विफाका। विफाक यानी पूरी पूरी। एक अखबार निकलता था लाहौर से, विफाक, एक तंजीम भी है विफाक उलमाए शिया, एक है विफाकुल मदारिस शिया, जिनकी डिग्री MA के बराबर है। ये असल में लफ्ज़ विफाक है, वफाक गलत। जैसे ये फेडरल होता है ना, फेडरल, वफाकी हुकूमत, वफाकी वजीर, वो वफाक गलत है, विफाक है, विफाक। इन्नहुम कानू ला यरजून हिसाबा, वो उम्मीद नहीं रखेंगे हिसाब की। कज़बू बिआयातिना किज़्ज़ाबा, हमारी आयतों को झुटलाएंगे, झुटलाना।
वकुल्ल शैन अहसैना किताबा, हमने तो हर शय लिख रखी है। फज़ूक़ू, बस चखो, फलन नज़ीदकुम इल्ला अज़ाबा, हम नहीं बढ़ाएंगे तुम्हारे लिए मगर अजाब, कोई ब्रेक नहीं हो। थोड़ी बहुत ब्रेक यहाँ है, डब्बे में बंद होने से पहले तौबा कर लो तो ब्रेक मिल जाएगी। कब्र में बंद होने से पहले गुनाह बंद कर लो तो इंशाल्लाह ब्रेक मिलेगी। कब्र में जाने के बाद, मैशर में उठने के बाद कुछ नहीं होने वाला, खास तौर पे मैशर के बाद। कब्र में तो चलो रिश्तेदार कुछ ना कुछ भेज देंगे तो अल्लाह इनायत फरमा देगा। हदायक व अनाबा व कवाइब अतराबा, हदायक हदीका की जमा, अनाब अंगूरों को कहते हैं। फज़ूक़ू फलन नज़ीदकुम इल्ला अज़ाबा, इन्नल मुत्तक़ीन, इन्ना लिल मुत्तक़ीन मफ़ाज़ा, ताकि मुत्तक़ियों के लिए मफाज, कामयाबी, फौज, ये फौज से है। फ़ाइज़ नाम भी होता है, फ़ाइज़ी भी नाम होता है। हदायक व अनाबा, हदीका की जमा हदायक, अनाबा इनब की जमा अंगूर। बाग होंगे और अंगूर होंगे मुत्तकियों के लिए। और कवाइब अतराबा, और खूबसूरत बीवियाँ होंगी जवान। वकासन दिहाका, और शराब के लबरेज सागर होंगे। ला यसमऊन फ़ीहा लगवन वला किज़्ज़ाबा, जन्नत में न तो वो लगव सुनेंगे, गाने, झूठ, गीबत, र्यूमर्स, व्हाट्सअप, ईमेल्स, सोशल मीडिया, फेस टाइम, फेसबुक, ये बलाएं नहीं होंगी वहां पर। लगव नहीं सुनेंगे, वला किज़्ज़ाबा, और झूठ भी नहीं सुनेंगे। जज़ाम मिन रब्बिका अतान हिसाबा, अल्लाह के रब की, अल्लाह की तरफ से, रब की तरफ से, जो तेरा रब है, तेरे रब की तरफ से जज़ा मिलेगी। अतान हिसाबा, और अता मिलेगी हिसाब के साथ। रब समावात वल अर्ज़, कौन देगा? तेरा रब जो आसमानों ज़मीनों का रब है। वमा बैनहुम अर्रहमान ला यमलिकून मिन्हु खिताबा, वमा बैनहुम अर्रहमान, लोगों को उससे बात करने का इजाज़ा ना होगा। ला यमलिकून मिन्हु खिताबा, आसमान और ज़मीन और जो उन दोनों के बीच में है। वमा बैनहुम अर्रहमान, वो जो बीच में है, अर्रहमान, जो रहमान है, ज़मीन और आसमान के दरमियान बीच में जो रहमान है वो है रब तेरा। ला यमलिकून मिन्हु खिताबा, क़यामत के दिन तो वो उससे मिन्हु यानी मिन रहमान खिताब ही नहीं कर पाएंगे, कुछ बोल ही नहीं पाए। अब कर लें दुआ, अब कुरान पढ़ लें, अब ज़ियारत कर लें कुरान की, अब फातिहा पढ़ लें, शब जुमा में यासीन पढ़ लें, हदीस किस्सा पढ़ लें, वाक़या पढ़ लें, मुल्क पढ़ लें, शब मुबारक के जुमा इमाम हुसैन की ज़ियारत पढ़ लें, मजलिस सुन पढ़ लें। इस शब में तो मुर्दे जिंदा हो जाते हैं। यौम यक़ूमु रूह वल मलाइकतु सफ़ा, क़यामत के दिन रूह और मलाइका एक सफ में हो। रूह से मुराद या तो रूहुल कुदस या आपकी भी रूह उड़ान करेगी सफ लाइन में। ला यतकल्लमूना इल्ला मन अज़िन लहुर रहमान, बोलेंगे नहीं जब तक अल्लाह इज़्न नहीं देगा। वक़ाल सवाबा, और जो भी बोलेगा सही बोलेगा, वहाँ कोई गलत नहीं बोलेगा। आज मैं आ रहा था अभी ब्रुकलिन से, तो मैं जब पंजाब ग्रोसरी से निकला हूँ तो माशाल्लाह वहाँ पर मेरे कई भाई बैठे हुए थे और वो मुंह पे मास्क चढ़ाए हुए थे, माँ बहनों की गालियाँ दिए जा रहे थे आपस में एक दूसरे को। अल्लाह हिदायत फरमाए मेरे भाई बहनों को। हमारे ये पाकिस्तानी भाई बहनों ने तो कसम
کھائی ہوئی ہے کہ گالیاں ہی دینی ہیں. کرونا بھی ان کو ٹھیک نہیں کر پایا. وقال ثوابا، خیر بھلا ان کا. مجھے دیکھ کر تو بیچارے پہلے تو پہچانا ہی نہیں. یہ جو جانوروں کی طرح ہم نے ماسک چڑھا رکھے ہیں، ہماری سرائکی میں تو کہتے ہیں بوڑیاں چڑھ گئی. ہم ڈنگروں کو بوڑیاں چڑھاتے تھے کہ وہ چرے نہیں. اب انسان خود بیچارہ ڈنگروں کی طرح ہو گیا ہے کہ بوڑیاں چلا پھر رہا ہے. مجھے پہچانا نہیں تھا. جیسے پہچان گئے تو بیچاروں نے بھلا ان کا بڑی عزت دی. خدا انہیں خوش رکھے اور خدا انہیں گالیاں نہ دینے کی توفیق دے. ذالک الیوم الحق، وہ جو قیامت کا دن ہے وہ حق کا دن ہے. ذالک الکتاب لا ریب، یہ وہ کتاب ہے. یہ ذالکہ یہ وہ کے معنی میں آتا ہے عظمت کے لیے. ذالک الیوم یہ وہ دن ہے جو حق ہے. فمن شاء اتخذ الی ربہ مآبا، جو چاہے اللہ کی پناہ میں آ جائے. عزت مآب کہتے ہیں نا، عزت مآب، ٹھکانہ، عزت والا ٹھکانہ. انا انذرناکم عذابا قریبا، ہم نے تمہیں ڈرایا عذاب سے جو قریب ہے. عذاب یعنی ہم اسے دور سمجھتے ہیں، اللہ تو قریب دیکھ رہا ہے. یا کافر دور سمجھتے ہیں، نراہ قریبا. وَيَوْمَ يَنْظُرُ الْمَرْءُ مَا قَدَّمَتْ يَدَاهُ، قیامت کے دن انسان دیکھے گا. مرع انسان، یعرف المرء عند الغضب، مولا علی کا فرمان. انسان کو پہچاننا ہے تو غصے میں پہچانو انسان ہے یا جانور ہے، پتہ چل جائے گا. یا آپ نے دیکھا ہوگا غصے میں کیسے جھاگ نکلتی ہے، جیسے ایک نجس جانور سے، درندے سے جھاگ نکلتی ہے. اس وقت انسان درندہ بن جاتا ہے. تبھی تو طلاق جائز نہیں، طلاق باطل ہے اگر غصے میں دی جائے. اسی کے غصے میں انسان جانور ہوتا ہے. شادی انسان سے ہوئی تھی، جانور سے تو نہیں ہوئی تھی. ہمارے ہم وطن تو کچھ زیادہ ہی غصہ کرتے ہیں. انا انذرناکم عذابا قریبا یوم ینظر المرء ما قدمت یداہ، قیامت کے دن مرد دیکھے گا. کیا دیکھے گا؟ ما قدمت یداہ، جو کچھ اس کے ہاتھوں نے بھیجا، یعنی سامنے بھیجا. قدامنا سامنے، بین ایدینا ہمارے سامنے. ہم کہتے ہیں نا کہ اللہم ان ھذا المسجع بین ایدینا یا قدامنا. اس کا مطلب یہی ہوتا ہے، یہ سامنے جو مردہ پڑا ہے ہمارے یداہو دونوں ہاتھوں نے بھیجا ہے، یعنی سامنے بھیجا ہے. انا انذرناکم عذابا قریبا، ہم نے انہیں ڈرایا. انہم یرونہ بعیدا ونراہ قریبا. کیوں آگا تھوڑا ساتھ پڑھا کرے نا قرآن. انہم یرونہ بعیدا ونراہ قریبا. اس طرح ایک آپ مہربانی کریں، یہ ممارست کریں گھر میں بچوں کے ساتھ بھی. قرآن پڑھیں، آگے وہ پڑھیں. ایک آیت آپ پڑھیں، آدھی آیت پڑھیں آگے. اس سے ایک بڑا تجربہ آپ کا ہو جائے گا ٹیبل ٹاک کا. خاص طور پہ آپ کی میموری بڑی تیز ہو جائے گی اور آپ قرآن مجید کی آیتوں کو ماشاءاللہ آگے پڑھ پائیں گے. آج ابھی یہ درس جیسے ختم ہوگا تو ہم ایک چھوٹا سا پروگرام آج کریں گے برکات اسم اعظم کا. مغرب تک بالکل چند منٹ کا ہی ہوگا، مگر ہم کریں گے کیونکہ آج بہت کالز آئی ہیں کہ کرونا وائرس نیگیٹو ہو گیا. آج ہم آپ کو بتائیں گے کرونا وائرس کا علاج کیا ہے. ذرا چیک کر لیں آقا، نمبر وغیرہ چیک کر لیں. برکات اسم اعظم کا آج کرتے ہیں کیونکہ رمضان کے بعد، رمضان میں ہم پورے 40 دن ہو گئے ہیں، 42 دن کر نہیں سکے. آج انشاءاللہ اس پروگرام کو بھی کرتے ہیں. اللہ کریم آپ کو زندہ و سلامت رکھے. آپ بڑا ساتھ دے رہے ہیں ہمارا. المہدی ٹی وی آپ کے تعاون کا منتظر ہے. مہربانی فرمائیے، زبانی کلامی دعوے نہ فرمائیے، کچھ پیسے بھی دیجیے. میرے بھائیوں نے پورا رمضان دعوے کیے کہ یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے، دیکھا تو ایک سینٹ کا بھی چیک نہیں آیا. تو اس طرح نہ کریں، ہمارا نظام کیسے چلے گا. کچھ نے مہربانی کی بھی ہے، ہم ان کے شکر گزار بھی ہیں. خدا شاہد ہے کہ ہمیں کم از کم دن میں، مجھے کم از کم 50 سے 60 70 کالز آتی ہیں غریبوں کی، سیدزادیوں کی. اگر آپ دیں گے تو میں آگے دوں گا نا. مہربانی فرمائیں.
رائے خدا میں دینا شروع کریں. انا انذرناکم عذابا قریبا یوم ینظر المرء ما قدمت یداہ ویقول الکافر، اور کافر کہے گا یا لیتنی کنت ترابا، اے کاش میں مٹی ہوتا. اللہ اکبر. وہ تو اس درجہ پریشان ہوگا بیچارہ کہ وہ کہے گا کاش میں مٹی ہوتا. اس لیے آپ حضرات و خواتین قرآن مجید سے رغبت پیدا کریں تاکہ ہم اپنے ہدف کو پہنچ سکیں. حضرات و خواتین، یہ درس نمبر 345 تھا. آج کے بعد اب 20 درس اور بچ گئے. آج کا پورا درس سورہ مبارکہ نبا کے بارے میں. نبا نیوز کو کہتے ہیں، خبر. نبا عظیم قیامت کا دن، اور نبا عظیم ولایت مولا کائنات سلام اللہ علیہ. نبا عظیم میں نبا عظیم ہی کام آئے گی. بس یہ سادہ سا یہ قانون سمجھ لیجئے اور کچھ ساتھ لے کے جانا ہے. یا لیتنی کنت ترابا کہنے والوں میں سے ہم شمار نہ ہوں. اور اللہ عز و جل نے اس صورت میں بھی ہمیں قیامت کے بارے میں سبق دیا ہے، درس دیا ہے. آج میں آپ حضرات و خواتین سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ مہربانی فرمائیں. آج ایک تو دعا کریں کہ اللہ مجھے صحت دے، جو منظورین ہیں اللہ ان کو صحت دے، جو ہمارے خاص معاونین ہیں اللہ انہیں صحت دے. آج میں دعا کرتا ہوں. ہمارے جواد قریشی ہیں، انہوں نے ہمیں آج میسیج بھیجا ہے. اللہ انہیں ان کی بیگم کو سلامت رکھے اور ان کے مرحومین کی مغفرت فرمائے. انہوں نے لکھا ہے ہوپ یو آر ڈوئنگ ویل. I would appreciate if you could remember me today or tomorrow. I am remembering you today, my brother, and I will remember you tomorrow as well. May Allah bless you and your family, your entire family, and may Allah give you good health, and may Allah rest the souls of your deceased one and those who are watching right away. Thank you, brother Jawad. جواد قریشی ہیں، یہ ہمارے وطن سے بھی ہیں. یہ ایک ہماری سسٹر نے آج ہمیں ارم کاظمی بعض اوقات میسیجز مجھے ملتے نہیں، میں اتنا ایکسپرٹ ہوں نہیں. بدقسمتی سے کوئی بھائی بہن بھیجتے ہیں تو ایس ایم ایس کر دیتے ہیں، کوئی واٹس اپ کر دیتے ہیں. واٹس اپ میں ڈھونڈنے جائیں تو ایس ایم ایس نہیں ملتا. پر ابھی میری بہن نے کیا تھا، پتہ نہیں وہ میسیج کہاں چلا گیا ہے. اگر سارے کے سارے لوگ صرف واٹس اپ کر لیا کریں تو ذرا دیکھنا آسان ہو جائے گا. یہ سسٹر نے بھیجا ہے میسیج. میں آپ تمام حضرات و خواتین سے گزارش کرتا ہوں کہ آپ آج جو فاتحہ پڑھیں گے ان میں آپ ان کی خالہ فوت ہو گئی ہیں، ان کے لیے آپ فاتحہ پڑھیں گے آج. کوئی سمجھ نہیں آ رہی نام کی، بہرحال پتہ نہیں نام کہاں چلا گیا ہے. آئندہ انشاءاللہ لکھ لیا کریں گے نام، لکھ کر پھر ہم پڑھ لیا کریں گے. محترم ناظرین و ناظرات، یہ جو
ارم کاظمی کی خالہ ہیں، نام ان کا مجھے مل نہیں رہا، ان کے لیے مہربانی کر کے ایک فاتحہ پڑھ دیں، اور الحاج ملک صابر حسین کے لیے، سید ذوالفقار علی شاہ کاظمی کے لیے، مولانا ملک سفیر حسین علوی کے لیے، آغا سجاد علی شاہ جعفری کے لیے، جواد قریشی کے مرحومین مرحومات کے لیے، اور چودھری احسن امتیاز ابن امتیاز حسین کے لیے، رحم اللہ من یقرأ الفاتحہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ پروردگار محمد و آل محمد کے طفیل میں، قرآن و اہل بیت کے صدقے میں، اس فاتح اور اخلاص کے ثواب میرے مرحومین کو، ناظرین و ناظرات کے جمیع مرحومین مرحومات کو، اور مرحومہ مغفورہ کنیز فاطمہ، سیدہ کنیز فاطمہ بنت سید زمرد حسین رضوی کو ایصال فرما، سید ذوالفقار علی شاہ کاظمی ابن سید منظور شاہ کاظمی آف ٹسکا کو ایصال فرما، الحاج ملک صابر حسین آوان ابن زوار ملک جعفر حسین آوان آف پدراڑ کو ایصال فرما، مولانا ملک سفیر حسین علوی کو، آغا سید سجاد علی شاہ جعفری کو، اور سید غلام حسین شاہ پٹواری آف خوشاب کو شیرازی، اور جتنے بھی مومنین مومنات معاون ہیں ہمارے ساتھ، سب کو جن کے میں نے نام لیے ہیں، سب کے مرحومین مرحومات کو ایصال فرما۔ آج دوپہر کا کھانا ہمیں حاجی محمد رزاق گجر نے کھلایا ہے، ان کے تمام مرحومین کو، قاری محمد اعجاز کے تمام مرحومین مرحومات کو، حاجی نذیر چٹھا کے جمیع مرحومین مرحومات کو، خاور صاحب کے جمیع مرحومین مرحومات، مولانا صاحبان مختار حسین اصغر نقوی کے مرحومین مرحومات کو، خلیفہ نفیس الحسن ملک امیر محمد خان، حاجی سلامت علی ماسٹر نیاز کے جمیع مرحومین مرحومات، محمد ذوالفقار حسین کے جمیع مرحومین مرحومات کو، اور جتنے بھی مزید دیکھ رہے ہیں سن رہے ہیں، ماشاءاللہ بعد میں مجھے شرمندگی بھی ہوتی ہے، کیا کروں، اکیلا آدمی ہوں، کوئی معاونت نہیں ہے، ہنوز تو کوئی معاونت نہیں، اللہ کرے کوئی معاونت شروع ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو سلامت رکھے۔ آج کا درس یہاں پر اختتام پذیر ہو رہا ہے۔ اب تھوڑی دیر کے لیے، آدھے گھنٹے کا تقریباً، برکات اسم اعظم کا ایک پروگرام ہے، وہ دیکھ لیجیے، اور انشاءاللہ 9:15 بجے مجلس شروع ہوگی، اور 10 بجے میں پڑھوں گا، 10 سے 10:30 جو مجلس ہوگی آج رات کو انشاءاللہ، مجلس حسین جو شب جمعہ کی ہوتی ہے۔ بہت شکریہ، آپ نے بہت خیال رکھیے گا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔